शहर से पोलियो वायरस का खतरा न टला। सीवरेज में पोलियो वायरस की मौजूदगी की तस्दीक। आउटफॉल रोड डिस्पोजल स्टेशन से लिए गए नमूने मुस्बत आ गए। कौमी इदारे सेहत ने सीवरेज में पोलियो वायरस की रिपोर्ट जारी कर दी। लाहौर में रवां साल मुसलसल छठी मरतबा पोलियो वायरस की मौजूदगी पाई गई है। पंजाब के सरकारी तालीमी इदारों की निजकारी लाहौर के 200 स्कूल भी निशाने पर आ गए। 13,000 सरकारी स्कूलों को NGOs के हवाले किया जाएगा। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट 5,800 सरकारी स्कूलों को रीऑर्गेनाइज करेगा। स्कूल अगस्त के पहले हफ्ते NGOs के हवाले किए जाएंगे। शहर की 9 सड़कों को कमर्शलाइज करने का फैसला। खियाबान फिरदौसी से शौक चौक तक शाहराह शामिल। अबुल हसन अस्फहानी रोड से अमीर चौक तक मौजू करार। मेन बुलेवर्ड सब्जादार चौक से फवारा चौक, वहादत रोड से नक्शा स्टॉप, काजी ईसा रोड से मौलाना शौकत अली रोड शामिल। कैंपस ब्रिज रोड से वाई जंक्शन, टुलेंटन मार्केट से LOS चौक, शाहजलाल निता कॉलेज रोड फहरिस्त का हिस्सा, हमदर्द चौक, जेल रोड, पिंडी स्टॉप पर तहफुजा। अड़तीस करोड़ 66 लाख का सीक्रेट फंड कहां गया? लाहौर पुलिस और CTD का हिसाब किताब देने से इनकार। दोनों इदारों ने 38 करोड़ 66 लाख रुपए सीक्रेट फंड से इस्तेमाल किए, मगर रिकॉर्ड नहीं। ऑडिटर जनरल पंजाब ने सीक्रेट फंड्स पर ऑडिट पैरा लगा दिया। डाटा फराहम करने का हुक्म जारी। तफ्तीशी अफसरान की अजब करप्शन की गजब कहानी। मोटरसाइकिल के नंबर बतौर टैक्सी बताकर किराया लेते रहे। मिस्री शाह, जोहर टाउन, लारी अड्डा, चौंक पुलिस की गाड़ियों के एक जैसे नंबर निकले। एक ऑफिसर ने सुबह 9 से शाम 5 बजे तक तफ्तीश के लिए टैक्सी किराए पर ली। 17 लाख रुपए टैक्सी का किराया वसूल किया। होम डिपार्टमेंट की ऑडिट रिपोर्ट ने ढोल का पोल खोल दिया। साफ पानी कंपनी के लिए खरीदी गई 42 गाड़ियां कहां गईं? पंजाब हुकूमत को साफ पानी कंपनी की गाड़ियों की तलाश। महकमा हाउसिंग ने ऐवान वज़ीर आला और ट्रांसपोर्ट विंग से रजू कर लिया। ऐवान वज़ीर आला से गाड़ियों की वापसी के लिए दरख्वास्त कर दी। 1 जनवरी से प्रॉपर्टी टैक्स की वसूली के लिए नया निज़ाम मुतारिफ। रेंटल वैल्यू पर 22 लाख यूनिट से प्रॉपर्टी टैक्स लिया जा रहा है। मजीद 8 से 10 लाख यूनिट्स टैक्स नेट का हिस्सा बनेंगे। खाली प्लॉट वाले भी मुतासर होंगे। इजाफी प्रॉपर्टी टैक्स हर साल पर परसेंटेज के हिसाब से देना होगा। नवंबर से दिसंबर तक तफसीलात एक्साइज पोर्टल पर अपलोड करना लाजिम। पंजाब के शहरियों की जेबों से मजीद 10 अरब रुपए निचोड़े जाएंगे। टैक्सेस का शिकंजा मजीद कसने लगा। 60 लाख सालाना आमदन वाले रेस्टोरेंट मालिकान भी रिडार पर आ गए। इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस मॉनिटरिंग सिस्टम ना लगाने वालों के गिरद घेरा तंग। चेयरमैन रेवेन्यू अथॉरिटी जावेद इकबाल ने स्पेशल टीमें तश्कील दे दी। पहले मरहले में रेस्टोरेंट्स मालिकान के लिए आगाही, फिर एक्शन होगा। स्टेट बैंक का शरह सूद में 1% कमी का ऐलान। शरह सूद 20.5% से कम होकर 19.5% पर आ गए। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद कहते हैं कि महंगाई में बतदरीज कमी आ रही है। मुल्क की मईशत बेहतरी की जानिब गामजन है। नौकरियों से निकालने पर नाबीना अफराद सरापा एहतजाज। लाहौर प्रेस क्लब के बाहर हुकूमत के खिलाफ मुजाहरा खत्म। पंजाब पोठवार यूनियन ऑफ ब्लाइंड का नौकरियों पर बहाल करने का मुतालबा। असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार डॉक्टर अनम फातिमा से मुज़ाकरात नाकाम। सूबाई वजीर सोशल वेलफेयर ने मुजाहिरीन की रजिस्ट्रेशन का हुक्म दे दिया। लाहौर के 3 बड़े हस्पताल बड़े मसाइल का शिकार। सर्विसेज, जर्नल और पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज के बोर्ड मौजूद नहीं। अस्पतालों के माली और इंतजामी अमूर सर अंजाम देने में मुश्किलात। इंतजामिया शशोपंच में मुब्तला। पंजाब हुकूमत ने मुतअद्दिद सेक्शन अफसरान के तबादले कर दिए। सईदा ज़ैनब हुसैन ज़ुहैब करीम सेक्शन ऑफिसर गवर्नर सेक्रेटेरिएट तैनात। आदिल उमर सिविल सेक्रेटेरिएट। सैयद ताहिर अली जैदी महकमा एक्साइज में लग गए। कासिम सिंधु और सुहेल रियाज को महकमा दाखिला तैनात कर दिया गया। सरफराज चौधरी एडिशनल डायरेक्टर साइबर क्राइम लाहौर तैनात। एडिशनल डायरेक्टर साइबर क्राइम की सीट काफी अरसे से खाली थी। DGFIA की हदायत पर नोटिफिकेशन जारी है। केनाल रोड रहमानपुरा का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट जवाब दे गया। प्लांट बंद होने के बायस साफ पानी के हसूल में मुश्किलात।
علاقہ مکین پانی خرید کر ضروریات پوری کرنے پر مجبور۔ اچرا الپت گن روڈ کا واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی عرصہ دراز سے خراب، مکین صاف پانی سے محروم۔ گورنمنٹ ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ چائنا اسکیم کے باہر ملبے کے ڈھیر، جانوروں کا فضلہ پھیلنے سے علاقے میں تعفن پھیلنے لگا۔ جلو پارک روڈ پر جمع گندا پانی سیاحوں کے لیے عذاب، بدبو اور تعفن پھیلنے سے اہل علاقہ بھی پریشان۔ جوہر ٹاؤن E1 میلاد پارک کی حالت بھی ابتر ہو گئی، 4 دیواری خراب، جنگلے اور مرکزی گیٹ ٹوٹ گئے۔ بوستان کالونی عابد مارکیٹ کا بھی سیوریج نظام خراب، تاجر برادری سیوریج مسائل سے دوچار۔ کوٹ لکھپت جیل میں 9 مئی کے مقدمے کے اوپن ٹرائل کی اجازت، شاہ محمود قریشی کی درخواست پر ATC نے فیصلہ سنا دیا۔ میڈیا کے 10 نمائندوں کو کارروائی کی کوریج کی اجازت ہوگی۔ ملزمان کی فیملی بھی ٹرائل کی کارروائی دیکھنے کے لیے جیل آ سکتی ہے۔ پنجاب اسمبلی میں مبینہ غیر قانونی بھرتیوں کا کیس، پرویز الہی آج بھی پیش نہ ہوئے، فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ عدالت کا عدم پیشی پر برہمی کا اظہار، 1 روزہ حاضری موافق کی درخواست منظور، مزید سماعت 4 ستمبر تک ملتوی۔ اعظم سواتی کی کیس منتقلی کی درخواست خارج، چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ آپ کیسے جج پر الزام لگا کر کیس دوسری عدالت منتقل کرا سکتے ہیں، مہلت نہیں دیں گے، اگر بحث نہیں کرنی تو عدالت فیصلہ کر دے گی۔ آپ نے انویسٹیگیشن جوائن نہیں کی اور جواب کی بنا پر عبوری ضمانت لینا چاہتے ہیں۔ جناح ہاؤس حملہ اور عسکری ٹاور جلاؤ گھراؤ، عمر چیمہ، اعجاز چودھری اور یاسمین راشد کی حاضری مکمل، سماعت 8 اگست تک ملتوی۔ نون لیگ کا آفس جلانے کے کیس میں دلائل طلب کر لیے گئے۔ تھانہ شادمان جلاؤ گھراؤ کیس میں گواہان شہادت قلم بند کروانے کے لیے طلب۔ PIA کی ایئر ہوسٹس سے غیر ملکی کرنسی برآمد ہونے کا کیس، عدالت نے ملزمہ آسیہ قربان کا 4 روزہ جوڈیشل ریمانڈ منظور کر لیا۔ ملزمہ سے مال مقدمہ اور دیگر تفتیش درکار ہے، کسٹمز کے وکیل کا موقف۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے چین کے کونسل جنرل کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور سی پیک پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ سی پیک سے پاک چین تعلقات کو نئی جہت ملی، چین ہر آزمائش میں پاکستان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا رہا، چینی شہریوں کے تحفظ کے لیے تمام اقدامات کیے۔ پنجاب اسمبلی کے 29 ارکان PTI کے اراکین اسمبلی ڈکلیئر، الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے حکم کی روشنی میں لسٹ جاری کر دی۔ لاہور سے منتخب حافظ فرحت عباس، احمد بھٹی شامل، میاں ہارون اکبر، میاں اسلام اقبال، مصباح واجد بھی لسٹ میں شامل۔ مریم نواز سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات، تعلیم، صحت اور دیگر شعبوں میں اشتراکات بڑھانے پر اتفاق۔ مریم نواز نے کہا کہ سولر پینل پروجیکٹ میں برطانوی کمپنیوں کا خیر مقدم کیا جائے گا۔ برطانوی ہائی کمشنر گورنر پنجاب سے بھی ملی، 2 طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر بات۔ وزیر اعلیٰ کا پنجاب اسپیشل برانچ ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، مریم نواز نے اسپیشل برانچ کے 4 منصوبوں کا افتتاح کیا، ای لرننگ سینٹر، ڈیجیٹل لائبریری، لیڈیز لاؤنج کا افتتاح۔ اسپیشل برانچ ہیڈ کوارٹرز میں ڈے کیئر سینٹر بھی کھل گیا، لائبریری میں 100 سال پرانے ریکارڈ کا جائزہ لیا۔ سینئر لیگی اراکین کا جونیئرز کی سپرویژن میں کام کرنے سے انکار، پارلیمانی سیکریٹریز کی تعیناتی میں تاخیر کی وجہ سامنے آ گئی۔ سینئر اراکین وزارتوں کے خواہش مند، شارٹ لسٹ ناموں میں فدا حسین وٹو، پیر اشرف رسول، سردار خضر مزاری اور راحیلہ قادم حسین، محوش سلطانہ اور سلمہ بٹ شامل۔ نیا بلدیاتی ایکٹ تیار کرنے کی ڈیڈ لائن گزر گئی، الیکشن کمیشن نے پنجاب حکومت سے پروگریس طلب کر لی۔ الیکشن کب کروائے جائیں گے؟ الیکشن کمیشن کا حکومت سے رابطہ، پنجاب حکومت تاحال کابینہ یا اسمبلی سے نیا لوکل گورنمنٹ ایکٹ پاس نہیں کروا سکی۔ وزرائے صحت سلما رفیق اور عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس، ہیلتھ انشورنس پروگرام کی بہتری کے لیے جدید اصلاحات کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ سلما رفیق نے کہا صحت کارڈ کو بہتر شکل میں لانچ کرنے کے لیے دن رات کوشش کر رہے ہیں۔ صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ کی زیر صدارت اجلاس، خصوصی افراد کی رجسٹریشن ویریفیکیشن کا عمل تیز کرنے کی ہدایات، سماجی بہبود کے اداروں کی اپ گریڈیشن اور ڈیجیٹلائزیشن پر زور۔
कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद की ज़ेर सदारत इजलास वासा के मुख्तलिफ टाउन्स में सीवरेज, ड्रेन्स, वाटर सप्लाई की 10 नई स्कीमों का जायजा लिया। कमिश्नर लाहौर ने 19 नई तरक्याती स्कीमों की मंजूरी दे दी। कसूर और लाहौर की रोड स्कीमों की मजीद तफसीलात पेश करने की हिदायत। CCPO की ज़ेर सदारत इन्वेस्टिगेशन विंग का इजलास, ज़ेर तफ्तीश मुकदमात के बारे में पेशरफ्त का जायजा। चालानों की तकमील न करने पर टाउनशिप डिफेंस और गुलशन रावी के सर्कल अफसरान को वार्निंग, चालानों की बरवक्त तकमील की हदायत। ट्रैफिक वार्डन्स भी अब 15 की कॉल्स पर रिस्पॉन्ड करेंगे। अगस्त से ट्रैफिक वार्डन्स की माहाना छुट्टियां 6 की बजाय 4 होंगी। वार्डन्स की करप्शन की शिकायत पर सेक्टर इंचार्ज बरतरफ होगा। सिटियों की ट्रैफिक पुलिस के साथ मीटिंग की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। शहर में हादसात वाले 41 पॉइंट्स की निशानदही, हॉटस्पॉट की रीडिजाइनिंग, वार्डन्स की नफरी तैनात, सिटियों का हैवी ट्रैफिक, कमर्शियल व्हीकल्स के ड्राइवर्स के लाइसेंस चेक करने का हुक्म। IPPs के साथ मुआहदों पर नजरे सानी की जाए, पैकेजिंग इंडस्ट्री को सनत का दर्जा दिया जाए, मार्कअप रेट को कम करके 15% पर लाया जाए। चेयरमैन FPCCI जकी एजाज का मुतालिबा। इजलास में नायब सदर लाहौर चैम्बर अदनान खालिद भट्ट, पाकिस्तान कोरिगेटेड कार्टन मैन्युफैक्चरर्स भी शरीक थे। टैक्सीज की भरमार, तबाह होने लगे कारोबार, 50% सनतें बंद हो चुकी। मुल्क में लाखों मजदूर बेरोजगार हो गए। रियल एस्टेट का शोबा भी तबाही के दहाने पर है। सीनियर नायब सदर लाहौर चैम्बर जफर महमूद चौधरी, मियां मुबशर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, वकार अली, एजाज भट्ट भी हमरा थे। लाहौर चैम्बर इलेक्शन की सरगर्मियां तेज हो गईं। प्याफ में अंजुम निसार ग्रुप की जानिब से इंतखाबी मुहिम जारी। चेयरमैन फहीमुर रहमान सहगल का आबकारी रोड अनारकली का दौरा। इजलास में नायब सदर लाहौर चैम्बर अदनान खालिद भट्ट, मोहम्मद अली मियां और दीगर की शिरकत। इलेक्शन हिकमत अमली तय कर दी। स्पोर्ट्स बोर्ड के तहत कराटे और ताइक्वांडो समर कैंप। कोच रईसुर रहमान ने बच्चों को ट्रेनिंग करवाई। कैंप में 40 से 50 के करीब बच्चे शरीक हैं। साउथ एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए तरबीती कैंप। 3 रुकनी सिलेक्शन कमेटी ने 58 एथलीट्स को शॉर्टलिस्ट किया। सीनियर कैंप के 45 एथलीट्स में 33 मर्द और 12 खवातीन शामिल। जूनियर एथलीट्स में 12 मर्द और 1 खातून एथलीट मुंतखब। साउथ एशियन जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 11 से 13 सितंबर तक भारत में होगी।